वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जुल्करनैन हैदर। आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल। नाजरीन, साबिक स्पीकर कौमी असम्बली नून लीग की रहनुमा भी हैं अयाज सादिक ने गुज़श्ता रोज़ कौमी असम्बली के फ्लोर पर तकरीर की और उसके बाद भारत ने जो शोर मचाया वो आप सब जानते ही हैं। मगर असल ये बात है कि किसके कहने पर यह तकरीर की गई, इसकी ज़रूरत क्यों महसूस की गई, उस हवाले से आपको आज इंकशाफ भी करूँगा, अहम राज से पर्दा उठाऊँगा कि इसके पीछे है कौन और क्या वजह थी कि मोदी को खुश करने के लिए ये सारा कुछ ड्रामा रचाया गया है। और ये भी बताऊँगा कि अभिनंदन जब गिरफ्तार हुए थे तो उस वक्त एक्चुअल हुआ क्या था, उससे पहले क्या चल रहा था, उस पर भी थोड़ी सी रोशनी डालूँगा ताकि आपको माजी के हवाले से भी पता चल सके कि हकीकत में ये था क्या जो अयाज सादिक की जानिब से एक अपने तौर पे इंकशाफ किया गया। तो नाज़रीन, उसी पर बात करते हैं। जब पुलवामा का वाक़या हुआ तो उसके बाद भारत ने पाकिस्तान पर हमला करने की तैयारी शुरू कर दी। हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज ने ये पता कराया और उन्हें मालूम हुआ कि वाकई भारत तैयारी में है। तो पाकिस्तान की जानिब से एक मुल्क को फ़ोन किया गया और उन्हें आगाह किया गया कि भारत पाकिस्तान पर हमला करने की तैयारी कर रहा है, उन्हें समझाया जाए, क्योंकि पाकिस्तान पुरअमन मुल्क रहना चाहता है, पुरअमन है और इसलिए वो चाहता है कि वो किसी से कोई भी जंग ना करे, तो भारत को रोका जाए। वो कॉल जब ख़त्म हुई मगर उसके बाद उस कॉल के जवाब में पाकिस्तान को कोई भी जवाब नहीं मिला और फिर अचानक से बालाकोट का वाक़या हो जाता है कि भारतीय जंगी त्यारा आता है और 2 गोले गिराने के बाद वहाँ से भाग जाता है। तो अचानक से फिर उस मुल्क की जानिब से पाकिस्तानी इदारों को कॉल आती है और ये कहा जाता है कि भारत ने जो कुछ किया है उसके ऊपर आप खामोश रहें, आप कोई भी जवाब ना दें। अब असल बात यह है कि क्या पाकिस्तान ने उस वक्त खामोशी इख्तियार की या क्या जवाब दिया, वो बड़ी अहम बात है। जो ये अयाज सादिक ने कहा कि जी डर गए थे, खौफ में आ गया था पाकिस्तान और अभिनंदन को वापस कर दिया था, तो उसी कहानी पे मैं थोड़ी सी बात कर रहा हूँ। उसके बाद पाकिस्तान की जानिब से कोई जवाब दिए बगैर फ़ोन बंद कर दिया गया और आपके सामने है कि कुछ ही दिनों में भारत को जवाब भी दिया गया। उनके 2 त्यारे मार गिराए, उनका हेलीकॉप्टर भी गिरा दिया गया और अभिनंदन उस दौरान गिरफ्तार भी हो गए। ये सारा कुछ जब हो गया तो भारत तो खैर वैसे ही परेशान हो गया था, पूरी दुनिया परेशान हो गई थी कि ये हुआ क्या है और पाकिस्तान ने किया क्या है। पाकिस्तान से वो ये उम्मीद नहीं कर पा रहे थे और इस सरप्राइज़ पे जब वो परेशान हुए तो फिर उन्होंने दोबारा जो है बात करने की कोशिश की पाकिस्तान से। मुख्तलिफ ममालिक ने बात की और एक अहम मुल्क ने सिफारिश की कि जी अभिनंदन को रिहा किया जाए। आप उसको जो मर्ज़ी कहें, दबाव कहें, जो कुछ भी कहें, मगर पाकिस्तान की जानिब से यही कहा गया कि पाकिस्तान पहले भी जंग नहीं चाहता था, अब भी जंग नहीं चाहता। अमन के लिए हम इस पायलट को भी रिहा करने के लिए तैयार हैं। अब जो अयाज सादिक साहब ने बात की कि जी अगर रिहा ना करते तो फिर हमला कर देता, वो बात दरअसल यूं है कि भारत ने 2 और मुल्कों से, एक उसमें इजराइल भी शामिल है, उन्होंने प्लानिंग की थी और मिसाइल अटैक करने का फ़ैसला किया। उसके बाद फिर पाकिस्तान की जानिब से जो भारतीय कौमी सलामती के मशीर हैं अजित डोवाल, उनको फ़ोन किया गया कि हमारे पास ये इतलात है और आपने 3 जगहों पर पाकिस्तान पे अटैक करना है, तो ये आप सुन लें कि हम 9 जगह पर अटैक करेंगे और हमने वो 9 जगह आइडेंटिफाई भी कर लिए हैं। जिसके बाद भारत मुकम्मल तौर पे खामोश हो गया। फिर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की जानिब से खैर सगाली के तौर पे ये ऐलान किया गया कि हम अभिनंदन को वापस भिजवा रहे हैं। ये है वो एक्चुअल कहानी जो उस सारे वाक़ये को एक और अंदाज में साबिक स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने पेश की। अब अयाज सादिक ने ये बात की क्यों है,
اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ اس کے پیچھے ہے جی مریم نواز صاحبہ، کیونکہ آج کل ایاز صادق صاحب مریم نواز کے نئے نئے گھوڑے ہیں اور وہ یہ تیاری کر رہے ہیں اور بڑی تیز رفتار کے ساتھ چل رہے ہیں ان کو بتانے کے لیے کہ میں حاضر ہوں اور میں تیز ترین گھوڑا ہوں، باقیوں کو چھوڑیں۔ یہ انہوں نے اس لیے بات کی تاکہ اور بات کرنے کا مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ نون لیگ یہ سمجھتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور پیپلز پارٹی کے جو تعلقات ہیں وہ بہتر ہو رہے ہیں، مگر نون لیگ سے تو اسٹیبلشمنٹ بات کرنے کے لیے ہی تیار نہیں ہے، جس کی وجہ سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ کوئٹہ جلسہ ہوا، اس میں بھی میاں نواز شریف صاحب نے تقریر کی اور کس طریقے سے پاکستانی اداروں کو ملائن کرنے کی کوشش کی، اگرچہ ان کی وہ کوشش ناکام ہو چکی ہے۔ پھر JUI کی طرف سے بھی بار بار کوشش کی جاتی ہے ملائن کرنے کی، جس کا جواب نہیں دیا گیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ بہتر ہے، ان کو جواب دینے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ تو یہ ساری کھچڑی پک رہی ہے کہ اس طریقے سے بیانات دے کے ملک میں ایک ہیجان سی کیفیت پیدا کی جائے، حکومت کے لیے مشکلات پیدا کی جائیں، لوگوں کو اکسایا جائے، ہم اسٹیبلشمنٹ کو مجبور کریں کہ وہ نون لیگ سے بات کریں۔ نون لیگ سے مراد مریم نواز سے بات کریں، کیونکہ میاں نواز شریف صاحب تو یہ اپنا ذہن بنا چکے ہیں کہ وہ یہ سمجھ چکے ہیں ہی از نو مور، وہ واپس سیاست میں نہیں آ سکتے۔ ان کی یہ کوشش ہے کہ کسی طریقے سے مریم نواز جو ہے اس کے تعلقات بہتر ہو جائیں اور وہ ان ہو جائے، اور تاکہ جو 2023 میں عام انتخابات ہونے ہیں اس میں بھی وہ حصہ لے سکے۔ تو یہ وہ ساری گیم ہے جو تیار کی گئی ہے اور آئے روز نئی سے نئی بات کی جاتی ہے، کیونکہ خواجہ آصف اور کچھ اور لوگ جو ہیں وہ مریم نواز کے سمجھ لیں کہ قبیلے سے باہر نکل چکے ہیں، وہ شہباز شریف گروپ میں ہیں۔ تو اس کی وجہ سے ایاز صادق کو اب لانچ کیا گیا ہے خواجہ آصف کے مد مقابل کہ آپ اپنا بیانیہ دیں۔ جو خواجہ آصف کا بیانیہ ہے وہ اتنا اہم نہیں ہے، آپ ایک نیا بیانیہ دیں، نیا انکشاف کریں۔ تو اس طریقے سے ایاز صادق نے یہ بات کی اور جس کا فائدہ خود بھارت نے اٹھایا، اور بھارت نے جس طریقے سے پورٹری کیا، آپ نے سوشل میڈیا پہ دیکھا ہوگا، الیکٹرانک میڈیا پہ بھی دیکھا ہوگا، اور آج وضاحت بھی ایک اپنی طرف سے جاری کی ہے ایاز صادق نے کہ جناب بھارت نے ان کے بیان کو توڑ مروڑ کر پیش کیا۔ جناب وہ کوئی آف دا ریکارڈ گفتگو نہیں تھی، وہ کوئی غیر رسمی گفتگو نہیں تھی کہ آپ کے بیان کو انہوں نے غلط سمجھا ہو۔ تمام ٹی وی چینل نے، PTV سمیت سب نے وہ نشر کیا ہے، وہ الفاظ جو انڈین چینل پہ بھی نشر ہوئے ہیں۔ تو اب آپ کس قسم کی یہ وضاحت دے رہے ہیں؟ اب پچھتاوے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ پاک فوج کی جانب سے بھی جواب آ چکا ہے، تمام دوست جانتے ہیں۔ آج DGI SPR کی پریس کانفرنس بھی تھی، اس میں بھی انہوں نے کہا ہے کہ کس طریقے سے تاریخ کو مسخ کیا گیا ہے، ہم نے کس طریقے سے بہادری کے ساتھ جواب دیا 27 فروری کو۔ یہ صرف پاکستان کی قوم ہی نہیں، پوری دنیا ہی جانتی ہے، اور پوری دنیا کو حیران بھی کیا پاک فوج نے۔ تو ناظرین، یہ جتنی بھی اب یہ سیاست کرتے رہیں، جتنی بھی لابی بناتے رہیں، جتنا بھی یہ ایک نیا سے نیا گھنونا کھیل کھیلتے رہیں، مگر ایک بات تو طے ہے کہ اب نون لیگ کے حوالے سے، خاص طور پہ شریف خاندان کے حوالے سے، سیاست میں واپسی کے دروازے بھی بند ہو چکے ہیں، اور نہ ہی اب نون لیگ سے اسٹیبلشمنٹ بات کرنے کے لیے تیار ہے۔ ناظرین، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔